24/7 Teachers Training, a lesson-by-lesson tutorial for homogeneous teaching. We are an EdTech textbook publisher. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम टीचर, स्नोमैन पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। ये सेशन 5वीं जमात की उर्दू के बाब नंबर 22 पर है, जो कि एक नज़्म पर मुश्तमिल है। नज़्म का उन्वान है मिलकर रहो। आइए एक नज़र डालते हैं हासिलात ताल्लुक़ पर। सबक की तकमील के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि इबारत यानी नज़्म व नस्र पढ़कर उसमें मौजूद मालूमात और तसव्वुरात को अख्ज़ करके बयान कर सकें। मतन यानी नज़्म व नस्र पढ़कर सवालात के जवाबात तहरीर कर सकें। मुतरादिफ और मुतज़ाद के फ़र्क को समझकर बता सकें या लिख सकें। नज़्म को नस्र में तब्दील कर सकें। जमा को वाहिद और वाहिद को जमा में तब्दील करके बता सकें या लिख सकें। इशारात और तस्वीर की मदद से कहानी लिख सकें और साबिके और लाहिके की मदद से नए अल्फाज बना सकें। बच्चों को नज़्म के उन्वान तक ले जाने के लिए और उनकी किताबें खुलवाने से पहले आप एक मौजू तमहीद उठाएंगे, नज़्म के उन्वान का ऐलान करेंगे और फिर किताबें खुलवाएंगे। तमहीद उठाने के लिए दर्ज ज़ैल निकात पेश हैं, ताहम ये हर्फ़ आखिर नहीं है। बेहतर से बेहतर तमहीद के लिए आपकी फ़िक्री जुस्तजू जारी रहनी चाहिए। दर्ज ज़ैल सवालात की मदद से तमहीद उठाएं। आपके पिछले सबक का उन्वान क्या था? बच्चों को याद होगा, वो एक दूसरे से मशवरा भी करेंगे ज़रूर खुसर खुसर में, और वो जवाब दे पाएंगे। ताहम पिछले सबक का उन्वान था मेरा कुनबा। अब चूंकि वो ये सबक पढ़ चुके हैं, उन्हें याद होगा कि उन्होंने क्या क्या पढ़ा था इसमें, तो वहां से अख्ज़ करके आप अगला सवाल ये पूछेंगे कि एक अच्छा कुनबा कैसा होता है। इस सवाल के मोहतरम टीचर मुख्तलिफ जवाबात आ सकते हैं, लेकिन आपने बच्चों के साथ गुफ्तगू की मदद से उन्हें इस जवाब तक लाना है, और ज़रूरी हो तो फिर आपने ये जवाब उनको देना है कि एक अच्छा कुनबा वो होता है जो आपस में इत्तेफाक और प्यार से रहे। अगला सवाल है कि क्या कुनबे के बाहर भी हमें कुनबे की तरह रहना चाहिए? अगर ऐसा है तो क्यों? अब इसका जवाब गालिब इम्कान यही है कि बच्चे यही देंगे कि हाँ, हमें कुनबे के बाहर भी कुनबे की तरह रहना चाहिए, यानी इत्तेफाक और प्यार से रहना चाहिए। अब इस क्यों का जवाब ये है कि अगर हम पूरा मुआशरा, बल्कि आप उनको याद दिला सकते हैं, क्योंकि ये 5वीं जमात के तलबा हैं, उन्होंने ये इस्तिलाह सुन रखी होगी ग्लोबल विलेज की, कि दुनिया के तमाम ममालिक के लोग एक से दूसरे मुल्क में जाते रहते हैं और उनका राब्ता बहुत ज्यादा होता है। दुनिया कहते हैं कि सुकड़ कर रह गई है इंटरनेट की वजह से। तो अमन और सुकून के लिए हमें जाहिर है एक आलमी कुनबे की तरह रहना चाहिए। यानी पहले तो आप घर से बाहर निकलें और मोहल्ले की बात करें, फिर शहर की बात करें, फिर आप मुल्क की बात करें, और फिर आप दुनिया तक पहुंचे। और ये इसलिए जरूरी है कि कुनबे के बाहर भी हम कुनबे की तरह रहें कि कौमी यकजहती के लिए, इत्तेहाद के लिए। आखिरी सवाल है कि हम सबकी भलाई किसमें है? तकसीम होकर रहने में या मिलजुल कर रहने? इसका जाहिर है जवाब यही मिलेगा आपको कि हम सबकी भलाई मिलजुल कर रहने में है। यहां से फिर आप बात नज़्म के उन्वान तक ले जाएंगे और दर्जे बाला सवालात पर मबनी गुफ्तगू के नतीजे में बच्चों को नज़्म के उन्वान तक ले जाएं, और ये कहते हुए कि हम सबकी भलाई मिलजुल कर रहने में ही है, और हम जो नज़्म पढ़ने जा रहे हैं उसका उन्वान है मिलकर रहो। अब आप अशआर की बहर और लय का ख्याल रखते हुए नज़्म की किरत करेंगे।
آپ کے لیے میں قرت کرتا ہوں۔ مل کر رہو، ساری دنیا کے لیے پیار کی پہچان بنو، جس پہ اللہ کرے ناز وہ انسان بنو۔ کتنی قربانیاں دے کے یہ وطن پایا ہے، پھول اجڑے ہیں ہزاروں تو چمن پایا ہے۔ یہ چمن اپنے ہی ہاتھوں سے نہ برباد کرو، اس میں شامل ہے شہیدوں کا لہو یاد کرو۔ تم جو آپس میں لڑو گے تو بکھر جاؤ گے، ملک ہی جب نہ رہے گا تو کدھر جاؤ گے۔ قوم و ملت کی نہ رسوائی کا سامان بنو، ساری دنیا کے لیے پیار کی پہچان بنو۔ ایک ہم سب کا خدا، ایک ہمارا ہے رسول، رنجشیں بھول کے اپناؤ محبت کے اصول۔ ایک ہی باغ کے پھولوں کی طرح کھل کے رہو، ایک تسبیح کے دانوں کی طرح مل کے رہو۔ ایک ہو جاؤ تو فولاد کی طاقت ہو تم، ساری دنیا کے لیے شمع ہدایت ہو تم۔ اپنے آبا کی طرح صاحب ایمان بنو، جس پہ اللہ کرے ناز وہ انسان بنو۔ طلبہ سے نظم کی قرت کروائیے، مناسب وقفوں میں تلفظ کی درستی کیجیے اور صحیح تلفظ کی ادائیگی کی مشق بھی کروائیے۔ اس ضمن میں درج ذیل الفاظ آپ کی خاص توجہ چاہیں۔ پیار عام طور پر تقریباً صحیح بولا جاتا ہے یہ لفظ، مگر بعض اوقات کچھ لوگ روانی میں پیار یعنی پے پر ہلکی سی زبر کی آواز پیدا کرتے ہیں۔ درست تلفظ اس لفظ کا ہے پیار، یعنی پے کے نیچے زیر کو نمایاں کر کے پڑھا جانا چاہیے۔ شامل، اس میں احتیاط نہیں کی جاتی، شامل کہہ دیتے ہیں لوگ۔ درست تلفظ اس لفظ کا شامل ہے، میم کے نیچے زیر کا خاص خیال رکھا جانا چاہیے۔ آپس، آپس، آپس بعض اوقات کچھ لوگ بول جاتے ہیں، درست تلفظ ہے آپس۔ رسول، اصل میں ہوتا یہ ہے کہ کچھ الفاظ ایسے ہیں جیسے اصول، قبول، تو اس لفظ کو انجانے میں بعض لوگ رسول پڑھ دیتے ہیں، یعنی رے پر پیش کے ساتھ۔ درست تلفظ کم از کم یہ لفظ ایسا ہے کہ اس میں کوئی رعایت نہیں دی جا سکتی، رے پر زبر ہے اور اس کو اسی طرح پڑھا جانا چاہیے۔ رسول، رنجشیں، رنجشیں، محترم ٹیچر اس لفظ میں جیم کے نیچے زیر ہے اور یہ جمع ہے، اس کا واحد رنجش ہے۔ ایک میں آپ سے گزارش کرتا رہا ہوں کہ اگر آپ نے کسی لفظ کا صحیح تلفظ سننا ہو تو شاعری پڑھیں، یا اس کی ایک اور صورت بھی ہے کہ کسی اچھے شاعر کا کلام کسی اچھے گانے والے کی آواز میں سنیں۔ مجھے یاد آ رہا ہے احمد فراز کی ایک غزل ہے بہت مشہور، مہدی حسن صاحب کی آواز میں، رنجش ہی سہی دل ہی دکھانے کے لیے آ پھر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے آ۔ تو اس میں آپ اس کو سنیے گا تاکہ میری بات کی تصدیق ہو سکے کہ اس میں اس لفظ کی رنجش کی جو آواز مہدی حسن صاحب نے نکالی ہے وہ جیم کے نیچے زیر کے ساتھ ہے۔ رنجش نہیں پڑھا اس کو، رنجش ہی سہی۔ محبت، محبت نہیں کہنا، بہت دفعہ سننے کو ملتا ہے اس لفظ کو غلط تلفظ کے ساتھ ادا کیا جانا۔ محبت میم کے اوپر زبر ہے۔ اصول، اب دیکھا میں نے رسول کے تلفظ کی بات کرتے ہوئے اصول کی مثال دی تھی کہ اس میں الف پر پیش ہے، اور چونکہ اس کی آواز تھوڑا سا ملتی جلتی ہے تو ہم بعض اوقات اس کو لوگ رسول کو رسول پڑھ جاتے ہیں اور اصول کو اصول پڑھ جاتے ہیں۔ احتیاط لازم ہے، رسول کو رسول ہی پڑھا جانا چاہیے اور اصول کو اصول ہی پڑھا جانا چاہیے۔ طلبہ کو مشکل الفاظ کے معنی بتائیے، سمجھائیے اور تختہ تحریر پر لکھیے۔ آپ کی آسانی کے لیے چند الفاظ اور ان کے معنی ذیل میں پیش کیے جا رہے ہیں۔ ناز، فخر،
चमन बाग, रुसवाई बदनामी। रुसवाई लफ्ज का एक पहलू असल में चर्चा भी है। देखें, बदनाम एक शख्स हो गया लेकिन उसमें इतना जिक्र नहीं होता। ये जो रुसवाई है, रुसवाई में ये पहलू मानी का पोशीदा है कि फिर बदनाम तो बंदा हुआ मगर उसका चर्चा भी होगा मुआशरे में। रंजिशें, रंजिश की जमा नाराजियां। मोहतरम टीचर, यहाँ मौका मिला है तो मैं एक और लफ्ज के बारे में भी अर्ज कर दूं कि ये देख रहे हैं आप स्क्रीन पर कि लफ्ज नाराजियां लिखा हुआ है। हो सकता है आपने थोड़ा सा हैरानी का मुजाहिरा किया। असल में नाराज लफ्ज से हम एक और लफ्ज बना देते हैं नाराजगी। वो दुरुस्त नहीं है, इससे नाराजी बनता है। जैसे मैंने अभी इससे पहले एक और लफ्ज इस्तेमाल किया था कि हैरान से लोग हैरानगी भी बना लेते, वो भी गलत है। हैरान से हैरानी होता है, हैरानगी नहीं होता। इसी तरह रंजिश की जमा, रंजिश जमा है तो इसकी रंजिश वाहिद है, इसकी जमा रंजिशें हैं तो रंजिशें के मानी नाराजियां होगा, नाराजगियां नहीं हो सकती। फुलाद लोहा, आबा दादा परदादा, बल्कि परदादा और उसके भी ऊपर आबा, हमारे जो हसब नसब जिसको कहते हैं, हमारा जो शजराए नसब होता है उसमें हमारे दादा परदादा परदादा वगैरह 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 हमसे पहले वाली नस्ल। नज्म का मरकजी ख्याल बयान करें, हर शेर की नसरी तरतीब करें और इसका आसान फहम मतलब बयान करें। बेहतर तफहीम के लिए दर्ज झैल अहम निकात नोट करें। मोहतरम टीचर, मरकजी ख्याल का जहां तक ताल्लुक है तो इस नज्म का उन्वान ही इसका मरकजी ख्याल है। मिलकर रहो, यानी जिसको हम इत्तेहाद कहते हैं, इत्तेफाक कहते हैं, यूनिटी अंग्रेजी में कहते हैं, यही इसका मरकजी ख्याल है। अब इसमें मैं चंद मिसरों या अशार की बात करूंगा, उनकी वजाहत करने की कोशिश करूंगा ताकि आप बेहतर अंदाज में बच्चों के सामने इन अशार की वजाहत कर सकें, तशरीह कर सकें। होता असल में यूं है मोहतरम टीचर के शेर में बहुत मुख्तसर बात की जाती जो बाजुका आसानी से समझ में नहीं आती, थोड़ा सा गौर करना पड़ता है क्योंकि उसमें मानी पोशीदा होते हैं। तो आपने भी बच्चों को ये तलकीन करनी है कि बच्चों जब आप अशार पढ़ते हैं तो रुक कर हर शेर, सिवाय इसके कि कोई बहुत ही आसान शेर हो, वरना हर शेर पर रुकना चाहिए, उसके अल्फाज पर गौर करना चाहिए और उसके मानी समझने की कोशिश करनी चाहिए। अब ये देखिए, दूसरा शेर इस नज्म का है कि कितनी कुर्बानियां दे के ये वतन पाया है, फूल उजड़े हैं हजारों चमन पाया है। अब ये पहले तो उन कुर्बानियों की बात की है पहले मिसरे में शायर ने, जो देकर हमने ये मुल्क हासिल, बहुत कुर्बानियां दी, लाखों जाने कुर्बान, मजालिम सहे, और कुर्बानियां सिर्फ जान की नहीं, मजालिम सहना भी कुर्बानियां है, जायदाद लुटा देना भी कुर्बानी, हिजरत करना भी कुर्बानी। ये आप बच्चों को बताएं। लेकिन दूसरा मिसरा जो मैंने आपके लिए लिखा है कि फूल उजड़े हैं हजारों तो चमन पाया है, ये देखा, ये तशबीह दी है शायद, यानी वजाहत में ये आप समझें कि अफराद को शायर ने फूल कहा है और वतन को उसने चमन से तशबीह दी है कि कितने फूल उजड़े हैं हजारों तो चमन पाया है, यानी हजारों अफराद ने कुर्बानियां दी हैं, फूल उजड़ने का यही मतलब है, तो फिर जाके हमने वतन हासिल किया है। फूल का ताल्लुक चमन से उसने कर दिया और फूलों का मतलब अफराद है और चमन का मतलब वतन है। ये चमन अपने ही हाथों से न बर्बाद कर। अब देखें, उसने एक तसलसल के साथ, ऊपर वाले शेर में तो जिक्र हो गया कि हमने कुर्बानियां दे के ये वतन पाया है और फूल उजड़े हैं हजारों चमन पाया है। अब चमन तो पा लिया, लेकिन यहाँ फिर शायर ने कहा है कि इतनी कुर्बानियां देने के बाद जो वतन हमने हासिल किया, जो चमन है हमारे लिए,
اس کو اپنے ہی ہاتھوں سے تو برباد نہ کرو، ایسے کام نہ کرو جس سے ملک کا نقصان ہو۔ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، چھوٹی سے چھوٹی مثال تو گندگی پھیلانے کی ہے، یعنی جو آپ نے اتنی مشکل سے چمن بنایا ہے اس میں آپ گندگی پھیلانا پسند کرو گے، یہ تو صرف ایک معمولی سی مثال، تو اپنے ہی ہاتھوں سے نہ برباد کرو۔ تقسیم سے، نفرتوں سے، ناانصافی سے، بے راہ روی سے، یہ سب وہ صورتیں ہیں جن کے ذریعے ہم اپنے ہی ہاتھوں سے اپنا چمن برباد کر سکتے ہیں، یہ لوگ کچھ لوگ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ہے مصرع، رنجشیں بھول کے اپناؤ محبت کے اصول۔ رنجشیں ہوتی کیا ہیں؟ جب ہم کدورت پال لیتے ہیں اپنے دلوں میں۔ اب کدورت کے نقصان کیا ہے؟ ناراضیاں، بے تعلقی بلکہ لا تعلقی، اور اس کے برعکس و درگزر کے فائدے۔ بچوں کو بتائیے کہ کدورت اور دشمنی سے بہتر ہے کہ ہم و درگزر سے کام لیں، اور اس میں پھر آپ بتائیے کہ کے معنی ہے معاف کر دینا، اور درگزر کے معنی ہے کہ چھوڑ دینا، نظر انداز کر دینا۔ اپنے آبا کی طرح صاحب ایمان بنو۔ جب ہم آبا کی بات کرتے ہیں تو پھر اس میں مسلمانوں کی تاریخ آ جاتی، یعنی آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شروع کر کے خلفائے راشدین تک آتے آتے وہ ہمارے آبا تھے جو صاحب ایمان تھے۔ اب آپ ان کی طرح شاعر کہتا ہے کہ ہمیں بننا چاہیے۔ اب اس ضمن میں میں نے لکھا ہے، یہ اسکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہے، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا شعر۔ یہ ان کی نظم جو بہت مشہور نظمیں ہیں، دو، شکوہ اور جواب شکوہ۔ یہ شعر جواب شکوہ میں ہے کہ تھے تو آبا وہ تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو، ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو۔ فردا کا مطلب کل، اور یہ ہماری جو آج کل کی حالت ہے یہ اس کی بھرپور عکاسی کرتا ہے شعر علامہ اقبال کہ وہ جو ہمارے آبا تھے جو صاحب ایمان تھے، وہ کیا تھے اور ہم کیا ہیں۔ ہم کل کے انتظار میں ہیں کہ کبھی اچھا وقت بھی آئے گا، حالانکہ ایسے کہاں آتا ہے، بتائیے گا۔ اب ہم آتے ہیں متعلقہ حاصلات تعلم کے حوالوں کے ساتھ مشق، زبان شناسی اور لکھائی کے کچھ اہم پہلوؤں کی طرف۔ سرگرمی ہے اشارات کی مدد سے کہانی لکھنا، صفحہ نمبر 136 پر، اور حاصل تعلم اس کا ہے کہ طلبہ اشارات کی مدد سے کہانی لکھ سکیں۔ اس میں میری تجویز محترم ٹیچر یہی ہے کہ کہانی بچوں سے کہیں کہ وہ لکھیں، اور جب وہ لکھ چکیں تو چند طلبہ سے کہیں کہ وہ اسے زبانی بھی بیان کریں۔ مقصد یہ ہے کہ ان کی بولنے کی جو مہارت ہے وہ بہتر ہو سکے۔ یہ کہانی بہت مشہور ہے، آپ بہتر ہوگا کہ اس کہانی کو کم از کم خود پڑھ کر جائیے گا، کیونکہ اگر آپ دیکھیں کہ بچے کہانی کی تفصیل سے واقف نہیں ہیں تو آپ ان کو کم از کم زبانی کہانی سنا سکتے ہیں، اور پھر کہانی جب بچے لکھ لیں تو وہ اسے زبانی بھی بیان کرتے ہیں۔ اخلاقی سبق اس کہانی کا یہ ہے کہ اتفاق میں طاقت ہے، اور یہ کہانی میں صاف نظر بھی آ رہا ہے، کیونکہ جب انہوں نے کبوتروں نے مل کر اکٹھے زور لگایا تو جال سمیت وہ اڑ گئے۔ یہ سیشن یہیں تک۔ محترم ٹیچر، آپ کی سماعت کا شکریہ۔ اللہ حافظ ناصر۔